अपना तीर है, जिधर पावर होती है उसे जाके छोड़ जाता है। नतीज चिमटता नहीं है, दूसरे को खींचता है। हम हुकूमतों को अपनी तरफ खींच लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। मौलाना फजल रहमान साहब और तहरीक इंसाफ के बाहमी जो मुलाकात हुई है बहुत खुशाइंद है। हमारा तो शुरू दिन से ये मुतालबा था, ख्वाहिश थी, और जहाँ भी पीटीआई के दोस्तों से बात होती थी तो हम ये बात किया करते थे कि आपको अगर तमाम दरों से निजात चाहिए तो एक मौलाना के दर पे आ जाओ, सब दरों से आपको निजात मिल जाएगी, दर दर पे आपको नहीं फिरना पड़ेगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह कल वो मौलाना के दर पर चले गए और मौलाना साहब की वुसअत नज़री है, मौलाना साहब का वुसअत क़ल्ब है कि कोई भी जलसा पिछले 5-10 सालों के अंदर ख़ान साहब का ऐसा नहीं होता था जिसमें ख़ान साहब के आते ही मौलाना साहब के ख़िलाफ़ बदतमीज़ी के नारे, डीज़ल के नारे न लगते हों। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उलमा को ये वुसअत नज़र हासिल है, वुसअत क़ल्ब हासिल है कि जब उनके दर पे कोई आता है तो फिर वो पिछली वो सारी बातें भुला के उनको अपने सीने से लगाते हैं। आप अगर वीडियो को मुलाहिज़ा फरमाएँ तो मौलाना साहब ने पीटीआई के दोस्तों को, पीटीआई के ज़िम्मेदारों को जिस अंदाज़ में अपने सीने से लगाया तो वो एक मंज़र आप देख सकते हैं कि जैसे अपनी औलाद को, अपने छोटों को कोई अपने सीने से लगाता है, चाहे वो जितनी भी भूली बिसरी हुई या जितनी भी गलतियाँ, कमियाँ, कोताहियाँ करके दाएँ बाएँ भटक जाए, जब वापस आए तो यकीनन यही कैफियत होती है जिस तरह कल मौलाना साहब ने की है। ये बहुत खुशाइंद है, बहुत ज़बरदस्त बात है। अगरचे मैं ये बात समझता हूँ कि पीटीआई और जमीयत उलमा इस्लाम अगर बातों की हद तक देखा जाए तो पीटीआई जो बात करती है मदीना की रियासत की, खान साहब जो बात करते हैं, तो यही तो मौलाना फजल रहमान साहब भी चाहते हैं। उनका मंशूर भी यही है कि खुदा की ज़मीन पे खुदा का निज़ाम, तो खुदा का निज़ाम जो था वो मदीना की रियासत में था, तो वही मदीना की रियासत है। तशरीह अगर आप करें तो एक ही बनती है, सिर्फ अल्फाज का फ़र्क हो गया। मौलाना साहब ने भी वसअत नज़री दिखाई और ख़ान साहब ने भी अपनी पिछली गलतियों से सीखा कि जिस तरीके से उन्होंने जो है वो जमातों के साथ उन्होंने बिल्कुल बाइकाट करके उन्होंने सोचा कि वो अकेले तौर पर हीरो बन के जो है वो पाकिस्तान में चलेंगे, तो ऐसा नहीं हो सका। लेकिन वहाँ कुछ दोस्त ये एतराज़ कर रहे हैं कि मौलाना साहब ने जो कल बातें की हैं इसका मतलब है कि मौलाना साहब इससे पहले वो जो झूठ बोलते रहे, यहूदी एजेंट और फलां, ये भी मौलाना साहब की गलत बातें थी। जो गलत है जिसकी वो कहनी चाहिए और जो सही बात है वो कहनी चाहिए। आप कल तक यहूदी एजेंट कहते रहे, आज आप जो है उनके साथ बगलगीर हो गए। चले बगलगीर तो आप किसी के साथ भी हो सकते हैं, लेकिन अगर इत्तेहाद बनता है, और हमारी ख्वाहिश है कि ये इत्तेहाद आगे बनना चाहिए, आगे चलना चाहिए। मैं तो अपने उलमा पर भी जो हमारे ज़िम्मेदारान हैं, मेरी उनसे भी ये गिला होता है और यही नाराज़गी चलती है अपने दोस्तों के साथ कि यार आप लोग क्यों ऐसी पॉलिसी नहीं बनाते कि इन सारी सियासी जमातों के करीब हुआ जाए। जब तक हम इन सियासी जमातों के करीब नहीं होंगे तो हम अपना नज़रिया मिशन कैसे पहुँचा सकेंगे। और मैं तो समझता हूँ कि हमारी जमात को भी इस वक्त हमारे नज़रियात रखने वालों को जो सहाबा इकराम की ग़ुलामी की बात करते हैं, सहाबा इकराम की इज़्ज़त और नामूस की पैरादारी की बात करते हैं, और वो ये चाहते हैं कि हम कानून नामूस सहाबा इसको पास करवा सकें, उनको भी चाहिए कि अपनी जो है वो छोटे छोटे मामलात को छोड़कर मौलाना साहब के दर पे आ जाएं। अगर आपको सियासत करनी है तो आपको, मैं समझता हूँ कि ये जितनी भी मजहबी जमातें हैं, बिलखुसूस हमारी अपनी जो जमात है, आप अगले 100 साल लगा के मौलाना साहब के लेवल तक पहुँचोगे सियासत में। उनके लेवल पर आप 100 साल के बाद भी पता नहीं पहुँचते हो या नहीं पहुँचते, तो क्यों नहीं आप अभी से मौलाना साहब के दर पे आओ और बताओ कि ये हमारा मसला है, इसको हल करना है, हम आपके साथ हैं। जहाँ आप हमें इस्तेमाल करो, हम इस्तेमाल होने के लिए तैयार हैं, लेकिन इतना है कि बस आप नामूस सहाबा बिल है, इसको आपने पास करवाना है। तो मैं समझता हूँ बहुत सारे मसाइल जो हैं वो हल हो जाएंगे। हमें अपनी छोटी छोटी 1.5 ईंट की मसाजिद नहीं बनानी चाहिए। जो हमने बनाई है तो उसका क्या नतीजा निकला है। हमें अगरचे इस्टेब्लिशमेंट ने बड़ी लालच दी होगी, हमें कहीं इस्तेमाल किया होगा, लेकिन उसका हमें क्या फ़ायदा दिया। लेकिन और आज हम अपने इलेक्शन हारने पर आवाज़ भी नहीं निकाल सकते, क्योंकि हमें दूसरी तरफ से जब आंखें दिखाएगी कि हम क्या जवाब देंगे। लेकिन मौलाना साहब जैसा कवी आदमी, कवी सियासतदान, वो अगर उनके साथ वादा वफा नहीं होता इस्टेब्लिशमेंट की जानब से, तो वो आगे से आवाज़ भी, आंखें भी दिखा सकते हैं। तो आप क्यों नहीं इनके साथ जाके खड़े होते। तो मैं तो ये कहता हूँ कि पीपल पार्टी हो, तहरीक इंसाफ हो, नून लीग हो, हमारे उलमा की मुख्तलिफ जमातों को पूरी हिकमत अमली और पॉलिसी के साथ इनके साथ खड़ा होना चाहिए, बजाय फतवे लगाने के। देखें आज अगर हमने पीटीआई का रास्ता, पीटीआई के साथ हमने रास्ते जुदा किए, तो उनके साथ आके बातिल नज़रिए वाले, इस्लाम दुश्मन, दीन दुश्मन, मुल्क दुश्मन आके खड़े हो गए। इसका नुकसान मुल्क को भी होगा, दीन इस्लाम को भी होगा। अगर यहाँ पे कोई इस्लामी जमात होती, कोई दीनी जमात होती, जमीयत उलमा इस्लाम सीन थी, शेरानी ग्रुप साहब थे, अगर वो आज खड़े होते, डट के खड़े होते, वो डरपोक वाला किरदार अदा न करते कि मुश्किल आई और पीछे से भाग गया, ऐसे ना करते, तो आज दीन, मुल्क और इस्लाम और नामूस सहाबा और नामूस इस्लाम पर जो है वो तबर्रा करने वाली जमातें आज पीटीआई के साथ ना होती। ये हमारी अपनी कमी कोताही है। इसी तरह नून लीग, पीपल पार्टी, इनके साथ भी दीनी जमातों को होना ज़रूरी है। तो मौलाना साहब ने जो फैसला किया बहुत ज़बरदस्त है। मौलाना साहब ने नहीं किया, पीटीआई को ज़रूरत पड़ी, पीटीआई उनके पास गई और उन्होंने आगे से
مثبت جواب دیا، ایسے ہی ہونا چاہیے۔ اور اسی طرح کچھ جماعتوں کو، دینی جماعتوں کو نون لیگ کے ساتھ جو ہے وہ رکھنا چاہیے، رکھ رکھاؤ ان کے اتحاد میں ہونا چاہیے۔ کچھ کو پیپل پارٹی میں آپ ایک نظریاتی لوگ ہیں تو آپ کو حکمت عملی سے چلنا چاہیے، جیسا کہ رافضی کرتا ہے، پی ٹی آئی کے ساتھ بھی اتحاد، نون لیگ سے بھی اتحاد، پیپل پارٹی سے بھی اتحاد، یعنی کہ ہر طرف سے اپنا انہوں نے ظاہر اپنے نظریے کا کام کرنا ہے، تو انہوں نے کسی سے دشمنی کیا پالنی ہے؟ ہمارا تو دشمن ایک ہی ہے، وہ ہمیں دشمن سمجھتا ہے، ہم انہیں سمجھتے ہیں، وہ اپنی حکمت عملی چل رہا ہے، ہم اپنی حکمت عملی ہمیں چلنی چاہیے۔ تو بہرحال مولانا صاحب نے بڑا زبردست کام کیا۔ اب جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ تو یہودی ایجنٹ کہتے تھے، یہ تو پھر گئے، میں سمجھتا ہوں، میں ان کو آج بھی میرے ایک عزیز نے مجھے جو ہے وہ بات کی اس پر، تو میں نے ان کو یہ کہا دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ وہ کہہ رہے تھے کہ مولانا صاحب نے آج تک جھوٹ بولتے رہے، یہودی ایجنٹ تو عمران خان تو چلو وہ تو کہتا رہا، وہ تو عالم تو نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں یہ عالم غیر عالم کی بات نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں آپ کو جب اسٹیبلشمنٹ آپ کو بھی پکڑ کے لے جائے، ایک عالم کو بھی لے جائے اور وہاں جا کے ڈنڈے لگائے، تو جس کی جتنی برداشت ہوگی وہ برداشت کرے گا۔ جب اس کی برداشت جواب دے جائے گی تو وہ ان کے آگے ہاتھ کھڑے کرے گا، کہے گا ہاں بولو کیا کہنا چاہتے ہو، میں وہی بات کروں گا جو تم کہنا چاہتے ہو، وہی آگے جا کے میں کروں گا۔ تو خان صاحب جب حکومت سے باہر نکلے تو خان صاحب نے بھی یہی کہا کہ فلاں کام میں نہیں کرنا چاہتا تھا، باجوہ صاحب نے مجھ سے کروا دیا، فلاں مجھے نہیں کرنا تھا لیکن باجوہ صاحب نے کرا دیا، فلاں میں نے غلطی کی لیکن اس غلطی کے پیچھے باجوہ صاحب تھے۔ تو یہی تو آج مولانا فضل الرحمان صاحب بھی کہہ رہے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مولانا صاحب کو بھی اسی طرح مجبور کیا گیا، آج وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مجبوراً میں نے یہ سارا کچھ کیا، لیکن یہ میں نے فلاں کے کہنے پہ، باجوہ صاحب کے کہنے پہ کیا، یہ میں نے اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ کیا۔ تو یہ اس میں عالم غیر عالم کی یا جھوٹ سچ کی بات نہیں ہے، اس میں آپ کی قوت برداشت کی بات ہے۔ جب تک آپ برداشت، اور میں سمجھتا ہوں آپ وہاں تک برداشت کرتے ہیں جب تک آپ کو اپنا فائدہ ہو رہا ہوتا ہے۔ جب خان صاحب بھی حکومت میں تھے تو انہوں نے نہیں کہا کہ باجوہ صاحب سے غلطی ہوئی، جب جو ہے آپ کا پروگرام جاری رہتا ہے، خان صاحب کا پروگرام بھی جب تک جاری رہا تو خان صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے سب ٹھیک تھا، فوج ایک پیج پہ تھی، اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پہ، حکومت ایک پیج پہ۔ جیسے ہی پروگرام جو ہے وہ جاری ہونے کے بعد بڑھ گیا تو خان صاحب نے کہا جی اب تو یہ تو اسٹیبلشمنٹ ایسی ہو گئی، باجوہ صاحب نے مجھ سے یہ کروایا۔ تو آج یہی معاملہ ہے، سیم یہی معاملہ ہے، عالم غیر عالم کی بات نہیں ہے۔ اسی طرح مولانا صاحب کی جب تک پروگرام جاری رہا تو مولانا صاحب نے بھی یہی کہا کہ بس سب ٹھیک ہے، سب اچھا چل رہا ہے۔ تو آج وہ گلا گزارا یا شور شرابہ یا رونا دھونا کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ پروگرام بڑھ گیا ہے، اور پروگرام ایسے بڑھ گیا ہے کہ ان کی سیٹیں بہت ساری 12-14 سیٹیں ہوتی تھی، قومی اسمبلی سے چلی گئی، پھر کے پی کے میں ٹھیک ٹھاک سیٹیں تھیں وہ 7 رہ گئی، تو پروگرام جاری نہیں رہا۔ اس لیے مولانا صاحب کا اب گلا ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات بھی واپس کر رہے ہیں اور وہ اپنا مطالبہ بھی کر رہے ہیں۔ اور پھر پی ٹی آئی تاریخ کے اس دور پہ ہیں کہ پی ٹی آئی کو بھی مولانا کی ضرورت پڑ گئی اور مولانا صاحب کو بھی ظاہر ضرورت ہے۔ تو اس صورت میں اب وہ دونوں اکٹھے ہو رہے ہیں، تو اعتراضات بہت سارے آ رہے ہیں، انشاءاللہ ان کا وقتاً فوقتاً جواب بھی دیا جائے گا، لیکن اعتراض ایسا ہے کچھ بھی نہیں ہے۔ مسئلہ یہی ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ چاہے گی جب تک جس کوئی پروگرام کو جاری رکھے گی تو وہ جاری رہے گا۔ جب اسٹیبلشمنٹ میں یہ چاہے گی کہ فلاں کا پروگرام اب جاری نہیں رکھنا تو بس اس کا پروگرام پھر بڑھ جائے گا، اور جب بڑھ جائے گا تو پھر وہ باہر نکل کے کہے گا جب وہ جی جب پروگرام جاری تھا تو وہ میں نے جاری نہیں رکھا بلکہ وہ تو مجھ سے اسٹیبلشمنٹ اور باجوہ صاحب نے کروایا۔ تو آج پھر مولانا صاحب بھی وہی کہہ رہے ہیں، تو گلہ کس بات کا، پریشانی کس بات کی؟ آپ سب بھائیو سیاسی جماعتوں والوں آپ سب ایک پیج پہ ہو۔ وہ ایک پیج یہ ہے کہ جب تک آپ کا پروگرام اسٹیبلشمنٹ جاری رکھواتی ہے تو وہ جاری رہتا ہے، جب وہ پروگرام آپ کا وار دیتی ہے تو پھر آپ کا رونا دھونا پھر وہ شروع ہو جاتا ہے۔ تو بہرحال ایک دوسرے کو برداشت کریں، اچھا ہوا، بہت بہتر ہوا۔ میں پی ٹی آئی اور جمعیت علماء اسلام کے دوستوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، آپ کی صلح ہو گئی، یہ صلح آگے بڑھنی چاہیے، یہ آگے معاملات آگے چلنے چاہیے، انشاءاللہ بہت بہتر ہوگا۔ آپ دونوں کا مل کے چلنا ہی آپ دونوں کے مفاد میں اچھا ہے اور یہ کام آگے بڑھنا چاہیے۔ آپس میں پیار و محبت کی باتیں جو آپ ایک دوسرے کے ساتھ ہنسی مذاق میں آگے کر رہے ہیں، مولانا صاحب کے متعلق غیر حتمی غیر سرکاری نتائج جو آ رہے ہیں کہ مولانا سے بڑا کوئی عالم نہیں ہے، تو یہ بھی بہت اچھی باتیں، اگرچہ آپ مذاق میں کہہ رہے ہیں لیکن یہ اچھا ہے۔ اور اسی طرح دوسری جانب سے بھی خان صاحب کے لیے جو باتیں کی جا رہی ہیں تو یہ بہت اچھی بات ہے، آگے چلائیں۔ آپ کارکنان کے لیول پر بھی آپ آپس میں پیار محبت رکھیں۔ دیکھیں آج وہ کتنی بڑی بڑی باتیں ہیں اور کتنا مخالفت لگتی تھی، لیکن آج یک دم واپس میں ایک ہو گئے ہیں، تو آپ کو بھی نیچے ایک ہو جانا چاہیے اور آگے پروگرام کو جاری رکھنا چاہیے۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔